अंबर नाज ऑफिशियल की सुलह हो गई, सुलह नामा भी सामने आ गया। सुलह किसने करवाई और किसने पैरों में गिर के माफ़ी मांगी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। अंबर नाज और शाहज़ेब की जो सुलह है वो हो गई है। किसने इस सुलह को करवाया और किसने इन दोनों का राज़ी नामा जो है वो पढ़वाया। राज़ी नामा और सुलह नामा भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, और ये तमाम तर चीज़ें कैसे हुई और कौन इसका जो है मेन किरदार बना, किसने घर पे आके पाँव में गिर गिर कर माफ़ियाँ मांगी, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से बात करनी है। अभी कुछ टाइम पहले अंबर ने कुछ चीज़ें सोशल मीडिया पे रखी और बताया कि मैं क्यों इतने टाइम से अकेली थी। लोगों के बड़े सवालात से तंग आकर उसने अपनी तमाम तर चीज़ें सामने अपने मुंह से कबूली कि मेरे साथ ऐसे ऐसे हुआ, मेरे साथ ये तमाम तर चीज़ें। लेकिन अफसोस कुछ लोगों को बिल्लू भाई की बीवी पर तो बड़ा जो है वो दर्द होता है। हालांकि बिल्लू की बीवी ने कभी जो है वो नहीं बताया कि मेरे पर किचन में दामना के मियाँ ने तशद्दुद कर दिया, मुझे मार कुटाई कर दी, मुझे पीट डाला। उसने कभी नहीं बताया और ना ही ऐसी कोई बात आई। अब यहाँ पर एक बंदी खुद अपने मुंह से सारा कुछ बता रही है तो उसका मजाक उड़ाया गया। उस पर होने वाले डोमेस्टिक वायलेंस का जो है वो खूब लोगों ने कहा कि ये झूठी है जी, ये तो मक्कार है। और बिल्लू भैया की बीवी वैसे मुझे हंसी इस बात पे आई कि मार खाने वाली तो बिल्लू भैया की बीवी भी कहीं से नहीं लगती, बल्कि पीटने वालों में से लगती हैं। एनीवेज, बिल्लू भैया की बीवी पे इतनी हमदर्दियाँ हो रही हैं कि किचन में दामना के शौहर ने उसको मारा कूटा, उसको घर से निकाला। तो इसका जो शोहर था बिल्लू, उसने क्या हाथों में चूड़ियाँ पहन रखी थी। मतलब इतनी अजीब व गरीब कहानियाँ किधर से लेकर आते हो तुम लोग। एनीवेज, वो बेचारी अपने मुंह से सारी बातें कबूल करती रही। अभी मैंने शुरू में स्क्रीन शॉट भी लगाया है कि मेरी ज़िंदगी की पहली गलती उल्टे चप्पल पहनना और दूसरी गलती थी शादी करना। तो समझ में नहीं आता कि भाई क्या मसला है आप लोगों को नहीं, दो चार औरतों को बस जलन हो रही है, और अब हो भी ऐसी जगह पे रही है कि हम बता भी नहीं सकते। एनीवेज जी, तो ये सारा मामला है। और अंबर बेचारी अपने मुंह से तमाम तर बातें उसने कबूल की और बताया कि उस पर कैसे तशद्दुद हुआ। उसके लिए बजाय हमदर्दी करने के उसके कह रहे कि नाटक कर रही है, और जो खामोश है उसको कह रहे नहीं हुई है तेरे साथ ज़्यादती, तेरे ऊपर हुआ है तशद्दुद। क्या तुम लोग पागल हो, एड़े हो? तुम लोग किसी मेंटल हस्पताल में जाके अपना इलाज कराओ। पता नहीं कौन कौन सी कहानियाँ सुनाते हो। बहरहाल, मैं बात कर रही थी सुलह के हवाले से। तो मुझे ऐसी उड़ती उड़ती कुछ ख़बरें आई हैं, जैसे दूसरों को आ जाती है ना उड़ती उड़ती, कि अंबर शाहज़ेब को इब्राहीम से मिलने नहीं दे रही। तो मुझे भी उड़ती उड़ती आई हैं कि अंबर और शाहज़ेब का सुलहनामा हो गया है, और सुलहनामा कराने वाले और कोई नहीं, उसके अपने ससुराल वाले और नंदे हैं। और उन्होंने ख़ुद जो है वो इसको भेजा है कि तू जा, वरना हमारी और मट्टी पलीद होगी। इससे पहले कि तू जो है वो सुधर जा, वरना इधर आके अगर इन लोगों ने वो वीडियो शीडियो लगा दी ना अगर, तो पूरे ख़ानदान में हम मुँह दिखाने काबिल नहीं रहेंगे। और ख़ानदान तो छोड़े, अगर वो मीडिया पे चल गई ना वो ठुड्डे मारने वाली वीडियोज़, तो बड़ा मसला बन जाना है। जैसे वो सोनिया गोपाल की आपको याद होगा ना, रातों रात उसको पुलिस उठा के ले गई थी। तो औरतों के मामले तो बड़े हसास होते हैं इधर, और पाकिस्तान में तो वैसे ही डोमेस्टिक वायलेंस इतना ज़्यादा है कि मिनट नहीं लगते वीडियो फैलते हुए, चीज़ें बाहर आते हुए। तो उसने उनको भेजा और कहा है कि भाई तुम जाओ और माफ़ी तलाफ़ी करो और मामले को सुलझाओ। तो इस वजह से जो है वो हम थोड़ा खामोश हो गए, वरना हमारे ना सॉफ्टवेयर पहले पहले तो हुए थे, चलो तुम लोग मान लो हुए थे, ठीक है, तुम लोग खुश रहो। सॉफ्टवेयर हमारे तो इतने सॉफ्टवेयर नहीं है जितने तुम लोगों ने अपडेट करवा दिए। चलो हमारे सॉफ्टवेयर अपडेट हो गए, ठीक है। तो मसला ये है कि कुछ लोगों के घर बसाने के लिए ना हम खामोश हुए हैं, वरना हमारे पास जो चीज़ें मौजूद हैं हमने अगर वो लगा दी ना तो इधर लेने के देने पड़ जाने हैं। इतना मशहूर हो जाना है लोगों ने कि फिर लोग हकीम लोग हपाड़ को भूल जाएंगे। तो अब मुझे बार बार हंसी इसलिए आ रही है कि वो चीज़ें मुझे याद आ जाते हैं, मेरे दिमाग में आ जाता है कि वो क्या फ़नी सीन थे, और वो गालम गलोचे मुझे याद आ जाती हैं एकदम से। तो किसी के घर को बसाने के लिए ना कभी कभार इंसान को मसलहतन चुप होना पड़ता है, वरना वो इतनी नीच हरकतें थी ना कि मुझे तो शदीद उस पर गुस्सा है, और इंतहा का मुझे उस पर गुस्सा है। तो ये तमाम तर चीज़ें एवं ही नहीं हुई हैं, ठीक है। तो उसको भेजा गया है
اور اس کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ صلح کرانے کے لیے کہ یار ہم مزید جو ہے وہ گندے نہ ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہرحال آس پاس کے لوگ تو ان کو جانتے ہی ہیں ویسے بھی، ہائے تو مجبوری ہوتی ہے انسان کی۔ باقی صلح ان لوگوں نے کروائی ہے، لیکن ابھی حتمی طور پہ امبر خود جو ہے وہ اپنے چینل پہ آ کر اس بات کی وضاحت بھی دے گی کچھ دنوں میں، جب یہ سارے معاملات سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے تو ہمیں بھی اڑتی آئی ہے، جیسے لوگوں کو اڑتی آ گئی تھی نا 2 طلاقوں کی، اڑتی پھر اڑتی آئی کہ وہ ابراہیم سے ملنے نہیں دے رہی، پھر اڑتی آئی کہ سولر کدھر گیا، سامان کدھر گیا، تو اڑتی ہمارے پاس بھی پہنچ جاتی ہیں۔ تو اڑتی صرف کچھ لوگوں کے پاس نہیں جاتی، اڑتی تو پورے جہاں میں پھیلتی ہیں۔ اڑتی آئی تو اڑتی ہم نے بھی آپ کو سنا دی۔ تو یہ سارا کچھ ہے۔ باقی امبر کے لیے میری دل سے دعا ہی ہے ہمیشہ، کیونکہ مجھے وہ لڑکی بڑی معصوم لگتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یقین کریں اتنی سادہ، اتنی معصوم ہے وہ بندی کہ وہ ہر ایک پر بآسانی جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے دل سے ہر چیز کرتی ہے۔ اگر کوئی اسے پیار سے 2 بول لینا، وہ بہت اچھے اور مخلصی سے ہر رشتہ نبھاتی ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آج کا جو دور ہے نا، وہ ہمیشہ دوسروں کو استعمال کرنے والا ہوتا ہے۔ پہلے جو ہے وہ انہوں نے چینل کے لالچ میں لوگوں نے آ کر ان کو بیوقوف بنایا، کسی نے پیسے کے لالچ میں آ کے ان کو بیوقوف بنایا، لیکن عورت جو ہے نا جب ماں بن جاتی ہے اس کے بعد اس کے لیے بڑی مشکلات ہو جاتی ہیں، اور وہ بس چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے معاملات سیٹل ہو جائیں۔ تو 7-8 مہینے اس نے انتظار کیا کہ ایک بندہ آئے گا، گھر میں ساتھ رہے گا، لیکن جب دھوکے پہ دھوکا ملا تو مجبوراً اس کو یہ باتیں آ کر کرنا پڑیں، اور یہ سارا کچھ صرف اور صرف یہاں باتیں ہونے کی وجہ سے ہی ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جن کو لگتا ہے نا کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گئے ہیں، تو اپڈیٹ کچھ نہیں ہوا، بلکہ ہماری وجہ سے جو ہے وہ ایک لڑکی کا گھر بسا ہے۔ تو خوش ہونا چاہیے آپ کو تو، لیکن کیوں خوش ہوں گے بھائی؟ جو لوگ چاہتے ہی امبر کو برباد ہونا ہے۔ مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے کہ یہ 6-4 لوگ جو ہے نا، یہ ٹولہ بنا کے کسی کی سربراہی میں کام کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، اور ان کا مقصد صرف امبر کو جو ہے نا، آپ یقین کریں اللہ نہ کرے قبر میں پہنچانا ہے۔ یہ اس وقت تک چین سے بیٹھیں گے ہی نہیں، مطلب بھول نہیں پا رہے نا بیچارے، کیا کریں۔ وہ چیزیں جو ہوئیں اور جو کچے چھٹے کھلے ان لوگوں کے ماضی میں، اور شوگر ڈیڈ سوری، وہ ضلالت بھول نہیں پاتے کچھ لوگ، کیا کریں بس۔ تو وہ بیچارے اسی کی چکر میں امبر کی برائیوں میں لگے رہتے ہیں، امبر کی بربادی میں لگے رہتے ہیں، امبر کی چیزوں میں لگے رہتے ہیں، لیکن جسے اللہ رکھے اس سے کون چکھے بھائی، کون چکھے اس سے؟ تو کوئی بھی نہ چکھ سکے۔ تو اللہ کا شکر ہے معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں، آپ یقین کریں ہمارا بھی مقصد صرف یہی تھا کہ امبر کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ کسی طریقے سے معاملات ایڈجسٹمنٹ کی طرف جائیں، جو بھی واٹ ایور جو بھی معاملات ہیں، جو بھی چیزیں ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہو جائیں۔ باقی میں آپ کو ایک اور بات بڑی مزے کی کرتی ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر لوگ اتنے منافق لوگ ہیں، کہتے ہیں کہ بھئی امبر نے یہ باتیں ہاں کیوں کہی، ٹھیک ہے، مریم نے تو نہیں کہی تھی، اس کو تم لوگوں نے چھوڑ دیا۔ راشدہ نے تو نہیں کہی تھی، اس کو تم لوگوں نے چھوڑ دیا۔ جسٹ بیکاز ہمارے ویوز آتے ہیں اور ہمیں لوگ سنتے ہیں، تو تم لوگوں کے جو ہے نا پچھواڑے اور اگواڑے ہر جگہ پہ آگ لگتی ہے۔ مسئلہ تم لوگوں کو اس چیز سے نہیں ہے کہ ہم لوگ امبر کی سپورٹ کیوں کر رہے ہیں، ہم لوگ امبر کے جو ہے وہ کیوں اس کو پیار کر رہے ہیں، پھر کیوں اس کے لیے اس کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں۔ مسئلہ تم لوگوں کو یہ ہے کہ ہمیں ویوز نہ آ جائے، ہمیں لوگ دیکھیں نہ، ٹھیک ہے۔ ہم اپنے چینل چمکا رہے ہیں نا، تو چینل ہی چمکانے آتے سب، یہاں پہ سب اپنے چینلز ہی چلانے آ رہے ہیں، کوئی یہاں پر ایویں ویڈیو نہیں بناتا مونیٹائزیشن آف رکھ کے، ہر کسی کو اپنے چینل بڑے پیارے ہوتے ہیں۔ اینی ویز جی، یہ ساری باتیں بے فضول ہیں، بتانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم کیوں چپ ہوئے، اور ہم نے جو ہے وہ کیوں باتوں کو باہر صحیح سے نہیں نکالا۔ وقت آنے پر وہ بھی نکال سکتے ہیں، اگر کوئی شان پتی کی نا، کچھ الٹا پلٹا کیا، کچھ غلط کیا، تو ہم وہ بھی کر سکتے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی بتایا نا کہ ہم انتظار میں ہیں، کریں کچھ، پھر جو بھریں گے وہ وقت دیکھے گا۔ اینی ویز جی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ۔